शेरबीन के सामाइन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। दुनिया के बुलंद तरीन रेलवे पुल और कश्मीर के लिए वंदे भारत रेल का वजीर आजम ने किया इफ्तिताह। कटरा जलसे में वजीर आजम की मौजूदगी में वजीर आला ने जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने की बात की। वजीर आजम के दौरे इक़्तिदार में पूरे मुल्क में रेल नेटवर्क को किया गया मजबूत। LG मनोज सिन्हा। और सऊदी अरब में आज मनाई गई ईद उल अजहा। मुल्क के साथ साथ कल जम्मू कश्मीर में मनाई जाएगी ईद। वादी के बाजारों से रौनक कायम। और भी कुछ मौज़ूआत हैं आज के शेर। जम्मू कश्मीर की तारीख के एक यादगार लम्हे में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुल चनाब रेल पुल का इफ्तिताह करके कौम के नाम वक्फ कर दिया। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, वजीर आला अब्दुल्ला, वजीर मुमलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह और वजीर रेलवे अश्विनी वैष्णव यादगारी मौके पर वजीर आजम के साथ थे। वजीर आजम ने इस तारीखी पुल पर चहलकदमी करते हुए तिरंगे को लहराया। इससे पहले वजीर आजम ने इस पुल का मुआयना किया और इस दौरान रेलवे बोर्ड के CEO सतीश कुमार भी उनके हमरा थे, जिनसे उन्होंने पुल के मुतालिक जानकारी हासिल की और उन्हें इस तारीखी प्रोजेक्ट की तकमील पर मुबारकबाद दी। जम्मू कश्मीर में वाक़ ये चनाब रेल पुल दुनिया का सबसे ऊंचा पुल है। ये पुल पेरिस के मशहूर एफिल टावर से 35 मीटर बुलंद और दिल्ली के मशहूर कुतुब मीनार से तकरीबन 287 मीटर ऊंचा है। ये पुल दरियाए चनाब से 359 मीटर की बुलंदी पर मौजूद है। इस 272 किलोमीटर तवील रेलवे रास्ते में ये 1315 मीटर का पुल उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे लिंक प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। ये पुल 1486 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया गया है, जो 266 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवा को भी बर्दाश्त कर सकता है। इधर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज जम्मू कश्मीर के कटरा और श्रीनगर के दरमियान चलने वाली पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, जिसके साथ ही मरकजी जेर इंतजाम इलाके के दो अहम खित्तों वादी कश्मीर और जम्मू के दरमियान बराह रास्त रेल राब्ते का ख्वाब हकीकत में बदल गया। रेलवे हुकाम के मुताबिक नई वंदे भारत एक्सप्रेस में 2 सफरी क्लासेस दस्तियाब होंगी। चेयर कार यानी CC, जिसका किराया 715 रुपये मुकर्रर है, और एग्जीक्यूटिव क्लास यानी EC, इसका किराया 1320 रुपये रखा गया है। ये ट्रेन जदीद सहूलियात, कम वक्त में सफर और आरामदेह तजुर्बे के लिए जानी जाती है, और इसके आगाज को जम्मू कश्मीर की सियासी, इक्तिसादी और समाजी राब्ते के लिए एक इनकलाबी कदम करार दिया जा रहा है। वंदे भारत सर्विस का आगाज खत्ते को बाकी मुल्क से जोड़ने की सम्त में एक अहम संग मील तस्वर किया जा रहा है। इधर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज स्पोर्ट्स स्टेडियम कटरा में एक अवामी इज्तिमा से भी खिताब किया और कश्मीर तक रेल लाने में इंजीनियरों और दीगर मुतल्लिकीन के रोल की सराहना की। उन्होंने कहा कि अब जम्मू कश्मीर आने वाले सयाह मौसम और मौसमी हालात पर इन्हिसार नहीं करेंगे और रेल लिंक न सिर्फ सयाहत बल्कि जम्मू कश्मीर की मायशत में भी अहम रोल अदा करेगा। आज ही 2 नई वंदे भारत ट्रेनें जम्मू कश्मीर को मिली है। यहाँ जम्मू में नए मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास हुआ है। 46,000 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स जम्मू और कश्मीर के विकास को नई गति देंगे। मैं आप सभी लोगों को विकास के नए दौर के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, जम्मू कश्मीर की अनेक पीढ़ियां रेल कनेक्टिविटी का सपना देखते देखते गुजर गई। मैं कल CM उमर अब्दुल्ला जी का एक बयान देख रहा था और अभी भाषण में भी बताया। वो भी बोले थे कि जब वो 7वीं 8वीं में पढ़ते थे तब से इस प्रोजेक्ट को पूरा होने का इंतजार कर रहे थे। आज जम्मू कश्मीर के लाखों लोगों का सपना पूरा हुआ और ये भी हकीकत है, जितने अच्छे काम है ना, मेरे लिए ही बाकी रहे हैं। साथियों, ये हमारी सरकार का सौभाग्य है कि इस प्रोजेक्ट ने हमारे कार्यकाल में गति पकड़ी और हमने इसे पूरा करके दिखाया। बीच में कोविड के कालखंड के कारण भी अनेक मुसीबतें आई, लेकिन हम डटे रहे। साथियों, रास्ते में आने जाने की मुश्किलें, मौसम की परेशानी, लगातार पहाड़ों से गिरते पत्थर, ये प्रोजेक्ट पूरा करना मुश्किल था,
चुनौतीपूर्ण था, लेकिन हमारी सरकार ने चुनौती को ही चुनौती देने का रास्ता चुना है। आज जम्मू कश्मीर में बन रहे अनेकों ऑल वेदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट इसका उदाहरण है। कुछ महीने पहले ही सोनमर्ग टनल शुरू हुई है। अभी कुछ देर पहले ही मैं चिनाब और अंजी ब्रिज से होकर आपके बीच आया हूं। इन पुलों पर चलते हुए मैंने भारत के बुलंद इरादों को, हमारे इंजीनियर्स, हमारे श्रमिकों के हुनर और हौसले को जिया है। चिनाब ब्रिज दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज है। लोग फ्रांस में, पेरिस में एफिल टावर देखने के लिए जाते हैं और ये ब्रिज एफिल टावर से भी बहुत ऊंचा है। अब लोग चिनाब ब्रिज के जरिए कश्मीर देखने तो जाएंगे ही, ये ब्रिज भी अपने आप में एक आकर्षक टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनेगा। सब लोग सेल्फी पॉइंट पर जाकर के सेल्फी निकालेंगे। हमारा अंजी ब्रिज भी इंजीनियरिंग का बेहतरीन नमूना है। ये भारत का पहला केबल सपोर्टेड रेलवे ब्रिज है। ये दोनों ब्रिज सिर्फ ईंट, सीमेंट, स्टील और लोहे के ढांचे नहीं है। ये पीर पंजाल की दुर्गम पहाड़ियों पर खड़ी भारत की शक्ति का जीवंत प्रतीक है। ये भारत के उज्जवल भविष्य की सिंह गर्जना है। ये दिखाता है विकसित भारत का सपना जितना बड़ा है उतना ही बुलंद हमारा हौसला है, हमारा सामर्थ्य है। वज़ीर-ए-आज़म का चिनाब रेलवे पुल और वंदे भारत रेल का इफ्तिताह के बाद जलसे से खिताब आपने इक्तबास सुना। इससे पहले जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने अपने खिताब में कहा कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक रेल से जोड़कर मुत्तहिद हिंदुस्तान का ख्वाब अब महज नारा नहीं है बल्कि एक जिंदा हकीकत है। उन्होंने कहा कि यह ख्वाब वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की दूर अंदेश क़यादत की बदौलत पूरा हुआ है, जिन्होंने कश्मीर रेल प्रोजेक्ट को कौम के नाम वक्फ किया है। उन्होंने कहा कि वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर और कश्मीर रेल प्रोजेक्ट को मुल्क के नाम वक्फ करके वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जिस्मानी और जज्बाती तौर पर मुल्क के दोनों सिरों को जोड़ दिया है। मुझे लगता है कि कश्मीर से कन्याकुमारी अब सिर्फ एक नारा नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले कटरा श्रीनगर और श्रीनगर कटरा वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उसे हकीकत में बदलने का काम किया है। देश के दो छोरों को मिला करके आपने सरदार वल्लभ भाई पटेल और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के सपनों को भी साकार किया है। माननीय प्रधानमंत्री जी, आपने परवूर से पट्टन, एर्नाकुलम से अनंतनाग, कटरा से कोल्लम और बारामूला से वर्कला को सिर्फ रेल लाइन से नहीं जोड़ा है बल्कि इन शहरों में धड़क रहे लाखों भारतवासियों के हृदय को आपस में मिलाने का काम आज किया है। हमारे इंजीनियर्स के कौशल और पहाड़ों का सीना चीरने वाले हमारे कामगारों के पुरुषार्थ राष्ट्र के किरीट और देश के अन्य भागों को देश के अन्य भाग के बीच मौजूद फासले को आज समाप्त कर दिया। मैं मानता हूं आपने दुनिया के सबसे ऊंचे चिनाब रेलवे ब्रिज और देश के पहले केबल अंजी रेलवे ब्रिज का आज लोकार्पण जो किया है वह सिर्फ सीमेंट और लोहा नहीं है बल्कि वह जम्मू कश्मीर की तरक्की की नई आकांक्षाओं को जोड़ने का एक माध्यम है। आज 46,183 करोड़ की कुल परियोजनाओं का आप लोकार्पण और शिलान्यास कर रहे हैं। आज से ठीक 3 साल पहले आप पल्ली गांव में आए थे। मार्च का महीना था पंचायत राज दिवस के अवसर पर। तब से और आज तक मैं जोड़ रहा था 1,16,723 करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास महज 3 साल में आपने जम्मू कश्मीर में किया है। ये मैं केवल लोगों के ध्यान के लिए कह रहा हूँ। श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के अध्यक्ष के नाते मुझे इस बात की भी खुशी है कि आज माननीय प्रधानमंत्री जी के हाथों श्री माता वैष्णो देवी इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल एक्सेलेंस कटरा की नींव भी रखी जा रही है। एलजी मनोज सिन्हा का कटरा में मुनक्किदा जलसे से खिताब आपने एक छोटा इक्तबास सुना।
ادھر جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں ہی جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں جموں کشمیر کے تمام ریلوے پروجیکٹوں میں وزیر اعظم کے ساتھ منسلک رہا ہوں۔ پہلا جب اننت ناگ ریلوے اسٹیشن کا افتتاح ہوا، دوسرا جب بانہال ریلوے ٹنل کا افتتاح ہوا۔ انہوں نے ریاستی درجے کی بحالی کا مسئلہ اٹھاتے ہوئے ہلکے انداز میں کہا کہ ایل جی منوج سنہا کو ایک جونیئر پوزیشن سے اپنے موجودہ عہدے پر ترقی دی گئی، جبکہ مجھے ریاست کے وزیر اعلیٰ سے یونین ٹیریٹری کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے پورا یقین ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں ہی جموں کشمیر کا ریاست کا درجہ بحال ہوگا۔ عمر عبداللہ نے سابق وزیر اعظم جانی اٹل بہاری واجپئی کو جموں بارہمولہ ریل پروجیکٹ کو قومی اہمیت کے پروجیکٹ کا درجہ دینے پر بھی انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ پروجیکٹ 1983-84 میں شروع کیا گیا تھا۔ ہمارے ماننیہ لیفٹیننٹ گورنر صاحب منوج سنہا صاحب اس وقت ایم او ایس ریلویز کی ذمہ داری سنبھالے ہوئے تھے جب یہاں کٹرا ریلوے اسٹیشن کا انوگریشن ہوا، اور خود میں وزیر اعلیٰ کے طور پہ منوج سنہا صاحب کی اگر آپ دیکھیں تو ماتا کی کرپا سے پروموشن ہوا، میری اگر آپ مانیں تو تھوڑا سا ڈیموشن ہوا۔ میں ریاست کا وزیر اعلیٰ تھا، اب یو ٹی کا وزیر اعلیٰ ہوں، لیکن مان کے چل رہا ہوں کہ اس کو درست ہونے میں اب زیادہ دیر نہیں لگے گا، اور آپ ہی کے ہاتھوں جو ہے دوبارہ جموں کشمیر کو جو ہے ریاست کا درجہ حاصل ہوگا۔ وزیر اعظم صاحب، اس ریل کے خواب بہت لوگوں نے دیکھے، یہاں تک کہ کشمیر کو باقی ملک کے ساتھ جوڑنے کا خواب انگریزوں نے بھی دیکھا تھا، لیکن وہ پورا کر نہیں پائے۔ ان کا خواب تھا کہ اوری جہلم کے کنارے جو ہے وہ ریل لا کے کشمیر کو باقی ملک کے ساتھ جوڑیں، لیکن آج جو انگریز پورا نہیں کر پائے وہ آپ کے ہاتھوں پورا ہوا، اور جموں کشمیر کی وادی کو باقی ملک کے ساتھ جوڑ دیا گیا۔ اس موقع پہ مجھ سے بہت بڑی بھول ہوگی اگر میں پورو پردھان منتری جناب اٹل بہاری واجپئی صاحب کا اس موقع پہ شکریہ نہ کروں، کیونکہ یہ پروجیکٹ ضرور 1983-84 میں اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا، اور میں نے پچھلے دنوں میڈیا کو ہنستے ہوئے کہا کہ جب یہ پروجیکٹ شروع ہوا میں 8ویں کلاس کا بچہ تھا، آج میری عمر 55 ہو گئی ہے، میرے بچے بھی کالج پار کر گئے ہیں، اب جا کے یہ پروجیکٹ مکمل ہوا، اور یہ تب ہوا جب کہ واجپئی صاحب نے اس کو پروجیکٹ آف نیشنل امپورٹنس کا درجہ دے کے اس میں بجٹ میں جو ہے پراودھان کر کے یہ پروجیکٹ آج مکمل ہوا۔ اس پروجیکٹ سے جموں کشمیر کو بھرپور فائدہ ہوگا، لوگوں کا آنا جانا رہے گا، ٹورزم سے اس کو فائدہ ہوگا، یہاں کے رہنے والوں کو فائدہ ہوگا۔ جیسے میں آپ کو ابھی کہہ رہا تھا، یہاں بارش پڑتے ہی جب ہائی وے بند ہو جاتا ہے تو جہاز والے ہمیں لوٹنا شروع کر جاتے ہیں، جو 5,000 کی ٹکٹ ہوتی ہے وہ اچانک گھنٹوں کے اندر 20,000 کی ٹکٹ ہو جاتی ہے۔ اس ریل کے بننے سے کم از کم ان جہاز والوں کی جو لوٹ رہتی ہے ٹکٹوں کی وہ کم ہو جائے گی، اور ہمارا آنا جانا آسان رہے گا۔ اسی طرح ہمارا میوہ، ہمارا فروٹ، کشمیر کے سیب، کشمیر کے چیری، کشمیر کے اور ساری چیزیں جو ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ اب ریل کے ذریعے ملک کے باقی مارکیٹوں میں ان کو پہنچانے کا کام ہوگا، اور دنیا بھر کی مارکیٹوں میں جو ہے وہ ہم پہنچا پائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ بحال کرنے کا مطالبہ وزیر اعظم کی موجودگی میں کیا۔ آپ نے ایک اقتباس سنا۔ اب ایک اور موضوع، وزیر اعظم مائکرو فوڈ پروسیسنگ انٹرپرائزز کو رسمی حیثیت دینے یعنی PMFMP اسکیم، جو ایک ضلع ایک پروڈکٹ کے نام سے بھی جانی جاتی ہے، کے تحت آگاہی ورکشاپ ضلع اننت ناگ کے شانگس بلاک میں منعقد کیا گیا۔ اس تقریب کو ڈسٹرکٹ نوڈل ایجنسی ڈپٹی ڈائریکٹر فشریز اننت ناگ نے دیگر متعلقہ محکموں کے ساتھ مل کر ایک ضلع ایک پروڈکٹ اقدام کے تحت منعقد کیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فشریز اننت ناگ شبیر احمد کے مطابق ورکشاپ کا مقصد مقامی کاروباری افراد، سیلف ہیلپ گروپس اور چھوٹے پیمانے پر فوڈ پروسیسرز کو PMFME
اسکیم کے فوائد سے آگاہ کرنا اور انہیں اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے ترغیب دینا تھا۔ یہ اسکیم 29 جون 2020 کو آتم نربھر بھارت ابھیان کے تحت شروع کی گئی تھی۔ اس کیمپ میں 100 سے زائد شرکا نے موقع پر ہی اپنی رجسٹریشن کرائی، جنہوں نے مائکرو فوڈ پروسیسنگ یونٹس کے قیام یا اپ گریڈ کرنے میں دلچسپی ظاہر کی۔ اس تقریب میں MLA اننت ناگ ایسٹ حلقہ شانگز بھی شریک ہوئے۔ ورکشاپ میں مچھلی پروسیسنگ، بیکری مصنوعات، اچار بنانے اور پھل اور سبزیوں کی پروسیسنگ پر توجہ دی گئی۔ اسی طرح کی ورکشاپ ضلع کے دیگر بلاکس میں بھی منعقد کیے جائیں گے، جہاں اس اسکیم کی صلاحیت پر زور دیا جائے گا تاکہ مقامی کاروبار اور روزگار کے مواقع کو فروغ دیا۔ سن رہے ہیں سامعین، ملک کے دیگر حصوں کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر میں کل عید الاضحیٰ کی تقریب سعید منائی جا رہی ہے۔ آج عرفے کے روز بھی شہر سری نگر اور وادی کے دیگر قصبہ جات کے بازاروں میں لوگ عید کی خریداری میں مصروف رہے، اگرچہ اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اب کی بار عید کے موقع پر بازاروں میں روایتی جوش و خروش دیکھنے کو نہیں ملا۔ مانا جاتا ہے کہ عید کے سلسلے میں بازاروں میں پائی جانے والی مندی لوگوں کی پس معاشی حالت کی عکاسی ہے۔ ادھر سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت مختلف خلیجی ممالک میں آج عید الاضحیٰ مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ عید الاضحیٰ کی نماز کے سب سے بڑے اجتماعات مسجد الحرام اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوئے۔ اس موقع پر امت مسلمہ کی خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ واضح ہے کہ آج دنیا بھر کے 16 لاکھ سے زائد عازمین نے حج کا فریضہ انجام دیا۔ ادھر وادی میں لوگ عید کی تیاریوں میں شد و مد سے مصروف رہے۔ واضح ہے کہ شہر سری نگر کے مختلف علاقوں کے ساتھ ساتھ قصبہ جات میں قربانی کے جانوروں کی چھوٹی چھوٹی منیاں لگی ہوئی تھیں۔ ایک رپورٹ سعید یاسر سے۔ عید الاضحیٰ کا تہوار نزدیک آنے کے ساتھ ہی بازاروں میں بھی چہل پہل بڑھ گئی ہے۔ اسی دوران بڑی عید کے پیش نظر سری نگر کے مختلف علاقوں، خاص کر سری نگر کے مضافاتی علاقوں میں ان دنوں جگہ جگہ بھیڑ بکریوں کی خریداری میں لوگ مصروف ہیں۔ سری نگر کے مختلف بازاروں، خاص کر ہری سنگھ اسٹریٹ، مہاراجہ بازار، گلی کھن میں آج لوگ، خاص کر خواتین اور بچوں کی کافی تعداد خریداری میں مصروف تھے۔ بیشتر وہاں کبوں اور بچوں کی مختلف چیزوں کی خریداری میں مصروف تھے۔ جہانگیر چوک سے امیرا کدی کی پوری سڑک کو آج پٹری والوں نے پٹری لگا کر قریباً بند کر دی تھی اور وہاں کپڑوں، جوتے اور دوسری چیزوں کی خریداری بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی تھی۔ اصغر لال چوک، ریگل چوک، پولو ویو اور ٹوکر بازار میں عام دنوں کی طرح چہل پہل رہی۔ البتہ کچھ شاپنگ مالوں کے علاوہ گوشت، مٹھائیوں کی دکانوں میں لوگوں کی لمبی لمبی قطاریں دیکھنے کو ملی۔ عام لوگ یہ شکایت کر رہے تھے کہ عید کے پیش نظر دکانداروں نے چیزوں کی قیمتوں میں اچانک اضافہ کیا ہے۔ بیکری کی مختلف اجسام 400 سے اوپر ہی بیچی جا رہی تھی۔ ادھر جموں کشمیر کے مختلف ضلعوں سے بھیڑ بکریاں لے کر جو لوگ سری نگر آ کر ان کی اچھی قیمتوں پر بیچنے کی کوشش کر رہے تھے کا کہنا ہے کہ ان دنوں قربانی کی جانوروں کی خریداری میں کمی درج کی جا رہی ہے۔ البتہ لوگوں کا کہنا ہے کہ 350 فی کلو سے زائد ہی بھیڑ بکریوں کو بیچا جا رہا ہے۔ سری نگر کے مختلف علاقوں، خاص کر پرانے شہر کے عیدگاہ، بٹمالو، کمرواری، برزلہ اور سری نگر کے مضافاتی علاقوں میں جگہ جگہ ان دنوں قربانی کی جانوروں کی خرید و فروخت ہو رہی ہے۔ ادھر وادی کے دوسرے اضلاع میں بھی عید کے پیش نظر بازاروں میں گہما گہمی میں تیزی آئی ہے۔ آج دن بھر بیشتر بیکری اور کپڑوں کی دکانوں میں کافی رش دیکھنے کو ملا۔ عید پر بازاروں میں روایتی گہما گہمی غائب۔ رپورٹ سنا رہے تھے سعید یاسر۔ اس دوران شہرین کو عید کی مناسبت سے سیاسی اور سماجی شخصیات اور اداروں کی طرف سے عید مبارک کے پیغامات موصول ہوئے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ، سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی، پردیش کانگریس کے صدر طارق حمید کرا، PDF کے صدر اور سابق وزیر حکیم محمد یاسین، اپنی پارٹی کے صدر سید محمد الطاف بخاری، غلام حسن میر، سابق وزیر GM سروری، عبد المجید وانی، GM میر، سجاد احمد کچلو، سابق وزیر سید عبدالرشید، گجر بکروال، کانفرنس کے جنرل سیکرٹری چودھری محمد یاسین پوسوال، NC اقلیتی سیل کے کنوینر جگدیش سنگھ آزاد، کانگریس کے سردار چنی سنگھ، سول سوسائٹی فورم کے صدر عبدالقیوم وانی، PDP لیڈر محمد الطاف ملک، سابق MLA شوپیان شیخ محمد رفیع، حقانی میموریل ٹرسٹ کے سرجادہ نشی سید حمید اللہ حقانی، جنرل سیکرٹری بشیر احمد ڈار، وقف بورڈ کے ممبر ڈاکٹر GN حلیم،
EJX सदर फयाज अहमद शबनम, मीरवाइज जम्मू कश्मीर मौलवी रियाज अहमद हमदानी, BJP के तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर, जनता दल जम्मू कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर मोहम्मद अयूब मुत्तू, JDU जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन, सिविल सोसाइटी फोरम के सदर अब्दुल कयूम वानी, सिविल सोसाइटी फोरम के सरपरस्त आला फयाज अंद्राबी, MLA बीजबियारा डॉक्टर बशीर अहमद वेरे समेत दीगर शख्सियात ने ईद पर लोगों को मुबारकबाद दी है। इस दौरान जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के मातहत मुख्तलिफ मसाजिद के लिए नमाज ईद के औकात जारी किए गए हैं। आसार शरीफ दरगाह हजरत बल में नमाज ईद सुबह 10 बजे, आसार शरीफ काबा मकहमा 9:30 बजे, आसार शरीफ जनाब साहब सोरा आचार 9:30 बजे, खानकाए मौला हजरत अमीर कबीर मीर अली सईद हमदानी 11 बजे, जियारत हजरत नक्शबंद साहब ख्वाजा बाजार सुबह 10 बजे, खानकाए फैज पना जियारत अलमदार कश्मीर चार शरीफ सुबह 9:30 बजे, जियारत हजरत पीर दस्तगीर साहब खानियार 9 बजे, जियारत हजरत मखदूम साहब 9:30 बजे, जियारत हजरत मीर सईद याकूब साहब सनवार सुबह 9:30 बजे, जियारत हजरत बाबा पयामुद्दीन ऋषि टंगमर्ग सुबह 8:30 बजे, जियारत सकीउद्दीन वली ऐशमुकाम सुबह 8 बजे, जियारत अहम शरीफ बांडीपोरा सुबह 7 बजे, खानकाए फैज पनात्राल सुबह 8 बजे, ईदगाह फैज पनात्राल भी सुबह 8 बजे नमाज ईद अदा होगी। जामिया मस्जिद हजरत सईद हसन मंतकी ओंतीपुरा सुबह 8 बजे, जियारत शाह नेमतुल्लाह कादरी सफाकदल सुबह 9 बजे, आसार शरीफ शहरी कलाशपुरा सुबह 8 बजे, मरकजी ईदगाह जंगलात मंडी अनंतनाग सुबह 8 बजे, आसार शरीफ दरगाह खिरम ईदगाह कदी सुबह 8:30 बजे, आसार शरीफ दरगाह खिरम ईदगाह जदीद सुबह 8 बजे, ईदगाह श्री गुफारा अनंतनाग सुबह 7:30 बजे, काली मस्जिद ईदगाह सुबह 8 बजे, जियारत शरीफ जानबाज वली खानपुरा बारामुल्ला सुबह 8 बजे नमाज ईद अदा होगी। अलबत्ता मौसम खराब रहने की सूरत में जियारतगाह में नमाज ईद सुबह 6 बजे अदा होगी। मरकजी जामिया मस्जिद अहले हदीस हाउसिंग कॉलोनी बिमना सुबह 6:15, जामिया मस्जिद TRC श्रीनगर, ईदगाह अमरगढ़ सोपोर, मस्जिद अबू बकर रत्नीपोरा, इमाम आजम मस्जिद शरीफ लाजिबल अनंतनाग, मस्जिद वहाब साहब श्रीनगर, मस्जिद मदीना गुलबर्ग कॉलोनी में नमाज ईद सुबह 7 बजे अदा होगी। मरकजी जामिया मस्जिद अहले हदीस बाजार मस्जिद श्रीनगर, मस्जिद शरीफ अबू बकर बड़शाह नगर नटीपोरा, जामिया मस्जिद रहमानिया कैलर शोपियान, मरकजी जामिया मस्जिद रत्नीपुरा में नमाज ईद सुबह 7 बजे होगी। जामिया मस्जिद हनफिया बनपोरा पालपोरा खाग 7:45 पर, हनफिया मस्जिद कुंडूरा बीरवा, जामिया मस्जिद वकरवन पुलवामा, जामिया मस्जिद लचमपोरा हंदवारा, जामिया मस्जिद अहले हदीस दालवाश खाग, मरकजी जामिया मस्जिद कलांतरा पाइन में नमाज ईद सुबह 8 बजे होगी। जामिया कासिम पुच्छल पुलवामा में नमाज ईद 8:15 पर अदा होगी। जामिया मस्जिद हनफिया दालवाश खाग, मस्जिद जामिया हनफिया बाबा हनीफुद्दीन रटसुना बीरवा, मरकजी इमामबाड़ा बडगाम, मरकजी जामिया मस्जिद शरीफ कुपाड़ा, इमामबाड़ा गोंड बीरवा, ईदगाह पट्टन, मरकजी जामिया मस्जिद मुस्तफ़ा ओटली गाम बीरवा में नमाज ईद सुबह 8 बजे होगी। मदनी ईदगाह गोस कुपाड़ा 8:45 पर, जामिया मस्जिद आबी गुजर श्रीनगर सुबह 9:30 बजे नमाज ईद अदा होगी। इसके साथ ही शहरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ। चाहते हैं अपने मेज़बान और शहरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर शहरबीन की निगरान समीना शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज। शहरबीन अब तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे थे खैबर सीमेंट, मजबूती और पायदारी की जमानत। खैबर सीमेंट, अपनी तामीरात दिल से बनाइए। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। हमने देखा सपना एक भारत का, एक सपना कश्मीर से कन्याकुमारी तक जुड़ते हुए भारत का, एक सपना दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज चिनाब ब्रिज से गुजरते हुए खूबसूरत दृश्यों वाले भारत का,
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के अथक प्रयासों एवं दूरदर्शी सोच के परिणाम स्वरूप अब वह सपना सच होने जा रहा है। 6 जून 2025 को माननीय प्रधानमंत्री करेंगे उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक प्रोजेक्ट का लोकार्पण, जिसके बाद कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत रेल नेटवर्क से जुड़ जाएगा और इसके साथ आप आनंद ले सकेंगे कश्मीर की खूबसूरती का भी। तो फिर आइए और जुड़िए जम्मू और कश्मीर के नवनिर्माण के नए अध्याय की ओर, जुड़िए नए भारत की नई संभावना की ओर। Huda Traders, authorized dealer of Jaguar bath fittings and lighting, near J&K Bank, Tahab Road, Pulwama. Phone 969-790-5605. Huda Traders की तरफ से अहले वादी को ईद मुबारक। सामान्य मुकर्रम, हम आपको बता दें कि आज रात 8:30 बजे प्रोग्राम पेश होगा हम सफर। मौजू है कुर्बानी का गोश्त इस्तेमाल करने के आदाब। सामान्य मुकर्रम, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम हम सफर के रूही रवां हैं हजरत मौलाना फैयाज अहमद ज़रू साहब दामत बरकातहुम, और प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं सलीम एजाज कपरा। सुनना ना भूलें प्रोग्राम हम सफर आज रात 8:30 बजे ऑल इंडिया रेडियो श्रीनगर से। आदाब, यह आकाशवाणी श्रीनगर, शाम 7:30 तो 4 सेकंड सपदे कशरन खबरन हूं बुलेटिन हेचुस बह खालिद हमीद। खास खबरन पे गोड़ अख नजर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कर उधमपुर श्रीनगर बरमुल रेल लिंक कौम के नाव वाकफ। श्रीनगर कटरास दरमियान रेल खदमत शुरू। जम्मू कश्मीर नौजवान बन मुल्क की मिशन मैन्युफैक्चरिंग हूं मुतहरिक हिस्से। वज़ीर-ए-आज़म सुन बान। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तो वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन दिस कशीर रेल रब्त दस मुल्क रलाम नीन तारीखी नवियत कदम करार। तो जम्मू कश्मीर मज पगह मनावन बच ईद हज तकरीब। वह पेश खबरन तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कोर जम्मू कश्मीर किस पन्निस दौरस दौरान 86,000 करोड़ रुपयन हिंदन लागत वाले तरक्की मनसूबन हंद इफ्तिताह। इमन मज उधमपुर श्रीनगर बरमुल रेल लिंक प्रोजेक्ट त शामिल। वज़ीर-ए-आज़मन कोर रियासी मज दुनिया के सारी खोत थर तो इंजीनियरिंग हंद शाहकार जनाब रेल कदलुक इफ्तिताह। तमो कर कटरा पे श्रीनगर तो श्रीनगर पे कटरा बापत रेल खदमत त झंडी हवित रवाना। यथ पे वादी मुल्क कन दोमिन हिस्सन सत रेल दस जोरन आमज। पन्निस तकरीरस मज दुत वज़ीर-ए-आज़मन अमि मनसूबुक इफ्तिताह मुल्क खास पे जम्मू कश्मीर खतर तारीखी नवियत करार। वज़ीर-ए-आज़मन वोन भारत दहशत गर्दी